तुसा जरूर सारे भेणी ने ए मेरे गाल ही उन्हां को सुनावणे सुनवे सो जेड़े मैं तो गाल हाथ खड़ा करो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जेड़े गाली तो मैं दसेंदी पईया सारे भेणी आखो इंशाअल्लाह तुसा ए बन के अगा तबलीग करे सो अगा बन के सुनवे सो। सब तो पहले असा अपने रब दा शुक्र अदा करने हैं, असा हुंदे कोलू मदद मंगदे हैं, असा अपने रब कोलू तौफीक मंगदे हैं। तुसा तो को मैं दसन आई ए मुश्किल ए तंगी ए सिर्फ तुहाडे उत्ते नहीं आई, असा ही गम में तुहाडे नाल बराबर शरीक हैं। तुहाडे दिल दा दुख साडे दिल च दुख है पिया। जेड़ा गम में ना बंदा बंडा गिने तो मुक वेंदे, ते जेड़े खुशियां हैं ए बंदा शेयर करे ए वध वेंदे। ते इवें ए दुख सुख असा मिल के अल्लाह दे नबी फरमाए ए जेड़ी सारी उम्मत है ना ए इवें समझो एक जिस्म है, एक जिस्म है। जिवें जिस्म दे सको देखो एक उंगली को कंडा पुंडे पैर तक तकलीफ थींदी, सिर को ला के पैरां तक। अल्लाह दे नबी ने फरमाया ए मुसलमान दुनिया दे जिथा ही हैं पे ए एक जिस्म दी माने दिन। अल्लाह अकबर। पर प्यारे नबी दे सोना फरमान है, आपने फरमाए या अय्युहन्नास ए लोगो इन्ना रब्बकुम वाहिद, तोड़ा रब है के रब साडा क्यों कौन है? अल्लाह है के देवण वाली जात उवा है। तोड़े तोड़े विच मैंने भेणी कोई इहो जई ता कहनी जेड़ी तावीज पाई वदी होवे हैं, अल्लाह ते तवक्कल करन वाले ही वे इंशाअल्लाह। तोड़ा रब ताकू काफी है, तोड़ा रब ताकू काफी है, मुबारक होवे। ए ना अंगूठियां च कुछ रखे, ना तवीज़ां च कुछ रखे, ना मनकियां च कुछ रखे। हाथू डॉक्टरों को पूछो ना जरासीम आवे बल नाले जिले एक कलाम दी भी कोई आदन दी विच हिंद कुरान आयातां सूरतां ते मैं उन्हां को आदियां देखो तुसा बाथरूम भी वेंदे वे ना पाकी दी हालत आंदी है ता बल ए ता कलाम दी बेअदबी है ना, कलाम दी बेअदबी ना कीती करो तुसा। माशाअल्लाह मैं इत्थे में कैंप च नमाज पढ़दियां पेन, इत्थां भी तुहाडे वास्ते जी हो जाए ठीक है। ए गर्मी है ना साकू आखरत दी गर्मी याद नहीं वेंदी है। आज दी गर्मी जड़ी जेड़ा सबर करे सी हुंदा अजर है, बेसब्रे नाल कोई हासिल दा कह नहीं। हौसला ए जिंदगी ही वे, हौसला जिंदगी है ते बेहौसलापन ए मौत ही वे। तुसा मर्दा दा अपने मर्दां दा जवानां दा हौसला बनने। मुश्किल वक्त नबियां उत्ते भी आए, सब तो पहले जड़ा मुश्किल वक्त आया ही अल्लाह दे नबी उत्ते। अल्लाहु अकबर। जेड़े ले अल्लाह दे नबी मुआशरे च दे देन भाई लोग बुत्तां दी पूजा करेन, आपस च एक निकी निकी गाल दे मार पीट कत्लो गारत खून खराबा हराम सूद ए अल्लाह दे नबी बड़े परेशान थी ने। कल्ले बह बह सुचे ने रात को सामने ख्वाब आंदा आई, जेड़ा ख्वाब दे देन अगली जोरो पूरा थी वेंदा आई। ए इवें अल्लाह दे नबी को नबुव्वत दा आगाज किया। बल ता को पता है तुसा सुना हो सी ओ गारे हिरा दा वाकया। अल्लाह दे नबी गार चले गए, कल्ली जा अल्लाह दी इबादत करना, इबादत कर उठा वन के गौर फिक्र करने के भाई ए कायनात को सब को रोजी दे वाला कौन है? अल्लाह। ते बल ए लोग क्यों कोई फलाने बुत कुल, कोई फलानी दरबार कुल, कोई फलाने मज़ार उते लोग क्यों वेने आस्थानियां दे? अल्लाह दी नबी परेशान थी ने। इही परेशानी दे विच घरू रोटी बद के गार च वने ना रूलू जुहारा त्रै जुहारा हत्ता के उठई जले खाना मुक वने से उम्मुल मुमिनीन सय्यदा खदीजा रजी अल्लाह अन्हा और खाना पिछू पुचाने एक जुहार खाना चाह के वेंदे पेन। पहाड़ गारे हिरा पहाड़ च ना शायद तोरे च कोई गई होवे देख ही होवे, नहीं ते अल्लाह घेन वने सारे को अल्लाह मुकद्दस जगह सा को दिखावे अपना घर। अच्छा जेड़े वेले ओ उठा के आदन पहाड़ चढ़दे पेन थुंडे धिक्के एक औरत जात है खाना पका के चाह के पहाड़ दे वंजना जिब्रील आसमानू लह आंदे आदे अल्लाह दे नबी ए खदीजा आंदी पई ये सब तो पहले इनको अल्लाह दा ते मेरा सलाम देओ चा। ए कौन है? ए मेरे भेणी तुसा जड़ी मुश्किल कटेने पे वे हूं असा अम्मा खदीजा दे धिया है। सारी मां है के अम्मा हव्वा, सारी साडा प्यू डाडा है के अल्लाह साडा है के साडा प्यू है के साडी मां है के। एदा सोना अल्लाह दे नबी दा फरमान है, फरमाए लोगो ना कहीं अरबी को कहीं अजमी उते, कहीं सऊदी को कहीं पाकिस्तानी उते कोई मर्तबा कहीं नहीं है, सारे बराबर है। ना कोई बद्धा है ना कोई घट्टा है, ना कहीं चिट्टे को कहीं काले उते, ना कहीं काले को कहीं चिट्टे उते, सब बराबर है। हत्ता के ना कहीं शहरी को कहीं देहाती उते,
ना कहीं बलोच को कहीं पठान उते सब बराबर हैं कहीं को कहीं नल कहनी हाँ वधा आया ओ है जेना अमल दे जेना तकवा अगा है हुन जेड़ा नमाज पढ़दे जेड़ा रब कोल मंगदे जेड़ा सबर करदे वो वधा है हुंदा नंबर ज्यादा है अल्लाहु अकबर ते इवें ही सुभान अल्लाह सैयदा खदीजा जेड़े अल्लाह दे नबी को पहला फरिश्ता आंदे जिब्रील ते पहली वही आप दे उत्ते आंदी तो दसे सो में को कोई भेड़ दसे सी कि भाई केड़ी पहली सूरत केड़ी पहली आयत नाजिल थई है इकरा बिस्मि रब्बिकल लजी खलक पहली जेड़ी नाजिल थई केड़ी है इकरा बिस्मि रब्बिकल लजी खलक जल्ले नाजिल थई ना मैं तो कोई दसा की में नाजिल थई अल्लाह दे नबी गार चिन इबादत करेंदे पिन रब दे बारे सोचेंदे पिन फरिश्ता आंदे पकड़ गिदे जोर दा हलेंदे आदे इकरा पढ़ ओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदे मैं तो पढ़ाया हाँ ही कहना मैं क्या पढ़ा मां अना बिकारिन मैं क्या नहीं पढ़ाया और वल पकड़ेंदे वल जोर दा दबा के आदे वाला दे पढ़ इकरा वल अल्लाह दे नबी आदे मैं पढ़ाया कहीं नहीं मैं क्या पढ़ा वल तत्ता के त्राए दफा अल्लाह दे नबी को आदे इकरा अल्लाह दे नबी आदे मां अना बिकारिन वल चौथी दफा आदे इकरा बिस्मि रब्बिकल लजी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लजी अल्लम बिल कलम ए पढ़ अल्लाह दे नबी दे उते एडा कुरान दा रोब हैबत बोझ इतना आंदे कि अल्लाह दे नबी जल्दी घर घर आके आदन मेरे उते कंबल सटो मेरे उते चादर सटो मेरे को कुछ सटो मेरे को बहुत घबराहट है अम्मा खदीजा आदन क्यों परेशान थी वे तो को अल्लाह करे हाँ ना परेशान करे सी तोरा करे ही ना तोरा दिल छोटा थी सी तुसा कि तसल्ली देखो मैं तो को समझे नहीं पईया कि तुसा अपने मर्दां दा हौसला बढ़ने वे अपनी मां को देखो सैयदा खदीजा अल्लाह दे नबी परेशान थी क्या नन वे आज मेरे नाल पहली दफा क्या थी गए मेरे को काई में पकड़े काई झंझोड़े ए मेरे को क्या पढ़ाए अल्लाह दे नबी परेशान लगो अम्मा खदीजा तसल्ली देने ना दिन परेशान न थी वो कल्ला वल्ला मा युखजी कल्लाहु अबदा तोड़ा रब तक कदा तक तन्हा न छुड़े सी तोड़ा रब तक तन्हा न छुड़े सी तोड़ा रब तक नीचा न करे सी असा अपने मर्दां को में आखणे जिले मुश्किल वक्त आंदे ना असा क्या जिले इंजन खराब थींदे मर्द बह थींदे ऊ वाले तुसा अपनी हिम्मत उना को देवणी कि तुसा परेशान न थी वो सोखा वेला चला गए तो डोखा वेला भी कट वेसी ए चला वेसी ना देखो करे सदा बहार जवानी रांदी ना बचपन के हमेशा रांदे ए अल्लाह दे दी निजाम ऊंचे नीचे चलदे रांदे अलबत्ता सब्र करन वाले अजर पावे बालो अल्लाह ते जड़ा ईमान घिन के आने अल्लाह देंदे अम्मा खदीजा 5 गाली एक तसल्ली ना 5 तसल्ली अल्लाह दे नबी को देंगे आज तो को अल्लाह ना छोड़े सी क्यों तुसा कदे ही कहीं को रोंदा नहीं छोड़ा तुसा गरीब दी मदद करें देवे तुसा मेहमान दी मेजबानी करें देवे तुसा बेरोजगार को कमा के दें देवे लोगां दा भार चें देवे लोगां दी मदद करें देवे तो को अल्लाह कदा भी नीचा दे तन्हा ना करे सी मैं जे इहो वाकया तुसा याद रखने वे ए वाकया तुसा अपने मर्दां को सुनावने औरतां को सुनावने भाई देखो मुश्किल वक्त जेड़ा कट वे हमेशा कैंप च ना बैठे रहूं इहो भी देखो इंशाअल्लाह ए वक्त जी हां ए तुसा चीज के एक तुसा मर्दां दा हौसला बढ़ने हिम्मत नहीं हारनी मैं बलबई एक तो को गाला तो जेड़ा हौसला है ना इह जिंदगी है एक जेड़ा बंदा ठीक ठाक है उनके दिमाग च कोई कीड़ा है कोई मायूसी है ओ इवें समझो अपहा जीवे ओ कुछ ना कर सकसी ते जेड़ा बंदा है बीमार जिस्म बीमार है लेकिन दिल च हौसला है तो ओ इवें समझो सेहतमंद को लिया गुटोर वेसी ए इवें जिवें खरगोश दी दे कछवे दी रेस है ना ते खरगोश अपने आप को बहुत कुछ समझ दे हार वेंदे ते कछवा ओ हिम्मत कितनी रख दे जीत वेंदे ते तुसा हिम्मत नहीं ए जर्रे को अल्लाह चाहे तो सुभान अल्लाह जेड़ा अल्लाह दा दम भरन वाले हैं कलमा पढ़ा ने मिट्टी को हथ लावन सोना बन वेंदी मेरे अब्बू जिम्मेदार हैं ओ मैं को आदन के ए इंदी जेड़ा सैलाब दा पानी है ना जेड़ी तो नुकसान थे तबाही थई है जिले पानी वेंदे ए जमीन जवान थी वेंदी है फसलां ज्यादा थी आनन एक दफा नुकसान थे अल्लाह ही जमीन को वल जिंदा करे सी जिंदा जेड़ा नुकसान थे अपने जोरे बाजू ते तब ना रखो देवण वाले रब ते तवक्कल रखो जेड़ा चरंद परिंद को देंदे
जेड़ा पत्थर च कीड़े कूड़े दे के असा को भुखा रखे सी, जैसा को पैदा किते उसा को इवें छोड़ दे सी? नहीं, उन्हें तो मां दे पेट च डॉक्टर दी भी उता हाथ नहीं वेंदा। मां दे पेट च मैं तो पूरे मेरे 6 महीने 5वां बाल है, मेरे 5 बाल हैं, 5वां बाल जल्ले मेरे ढेडे च आई ना 6 महीने मने सो मेरे को पता ही कहना मेरे बाल ढेडे बाल है। जल्ले 6 महीने दा बाल थी आउंदी हरकत थी, मैं कहा ए क्या है, ए क्या है? मैं कि मेरे हालांकि 5वां बाल है को अनाड़ी दा नाम ही ए होंदे कि अल्लाह ताला एक शै को गाफिल रख देवे, इल्म अल्लाह को ले। जेले मैं डॉक्टर को गई हूं कि हाँ भाई तेरी केड़े मवारी मुक्के, मैं कि भाई मेरा बाल नहीं थी सकता, मेरी हाली 6 महीने दी बाल है, कितने मेरा क्या दिन बाल उसी मेरा बाल कह नहीं। वहां के बीबी तुम्हें को अपनी हिस्ट्री तो दसा, जेले मैं सही जेले उन्हें चेक किया, उन्हें कहा माशाल्लाह मुबारक हो बेटा है। हुन मैं घर वाले को आके क्या आखा, अक्सर तू एनी भोलियां में तेरा 5वां बाल आई, तेरे को पता नहीं चलता। अल्लाह ने कुरान सच फरमाए कि भाई एक जड़ा कुछ पेट है सिवाय रब दे कहीं को पता क्या है। जितने अल्ट्रासाउंड कर गिनो, जितने जो कुछ कर वड्डी हद यो कुछ दस दे सिंधी ये पोतरे उनकी किस्मत दसा सकदे, उनकी जिंदगी दसा सकदे, ओ मालिक सब जानन वाला ओ अल्लाह है सुभान। हुंदे उते असा भरोसा करे ने इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, ओ हर चीज उते कादिर है। ते लेकिन सारे उते जिम्मे क्या है मेरी भेणी, जेड़ा कुछ होवे भुखे दुखे नमाज नहीं छोड़नी, भुखे दुखे नमाज। जेड़ा बंदा नमाज नहीं वे पढ़दा ना, अल्लाह दे तू मेरे वास्ते मेरे जिम्मे चो निकल गए, हुन मेरा तेरे नाल कोई वास्ता कहन, भावे मर भावे जी भावे जो नुकसान थी, मेरा तेरा कोई वास्ता कहन, तू मेरे वास्ते चो निकल गए। इवे है रिज़्क भावे मिले जितना मर्जी कर गिने, मगर उनके नसीब नहीं थींदा, उनको सुकून नहीं मिलदा। सुकून नमाज च जल्दी सारे नबी दा हाँ औखा थिया बैठा होवे, परेशान हो मेरा कोई गम होवे दुख होवे, आप क्या देन बिलाल अजान दे, बिलाल अजान दे ई ना देन अजान दे देन बिलाल में को सुकून पुचा, इना मतलब ये होंदा ही भाई अजान दे ते में को सुकून आवे। अरे ना या बिलाल सुभान अल्लाह। आज देखो दी सारे इस्लाम दी ताकत देखो, आज अल्लाह ताला ने, मैं डॉक्टर हाँ, मैं आलिम हाँ, मैं जिथा अल्लाह ताला मेरे को घेन नहीं चाह के इथा के ए ते भेणी हैं, ए तेरी बिरादरी है, आ तू इन्हां दे विच इन्हां दा हौसला बन। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तान दे विच मैं एक ऐसा बढ़ेंदी पईया मदरसा, मेरे को उम्मीद है सारे जलालपुर दे तो सारे नदियां उथे पढ़ाना सन। 6 कनाल दे उत्ते ऐसा मदरसा जिने विच मस्जिद भी है, मदरसा भी है, स्कूल भी है, कॉलेज भी है, हॉस्टल भी है कि दूर दराज दे बच्चे आके उथे इरावन पढ़न, ते नाले हस्पताल भी है। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ऐसा सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला दी उंदे नाल 1 साल थी गए मुसलसल 5 मिस्त्री दे 15 मजदूर लगे पे बनदा पे दी रात। ए भी अल्लाह दा एक मौजज़ा ही वे। मैं जमीन दिती कि मैं कि इथा बनाओ, ते जल्ले मैं सच्चे दिल नाल जमीन दिती दे उथा जल्ले तामीर शुरू थई है, सारे कोल बे पैसे कहना हम जो इमारत बनसी और रब आप बनवेंदा पे। अल्लाहु अकबर। ए रब दा मैं दे के क़यामत तक ए ना मैं को भूलसी कि अल्लाह ये किवें काम थींदा पे। अल्लाह आप ही है, सीमेंट दी लोड़ है तो सीमेंट आवेंदी है, ईंटां दी लोड़ है तो ईंटां आवेन, ओ वो आप पूरा करेंदा पे। जिंदा काम में ना जल्ले मैं कहीं मेरे परेशान थी वहां पर अब्बू को अब्बू क्या थी सी आदम जिंदा काम में हूं को लाजे। अल्लाह अकबर। कैसे कैसे सारा रब जड़ा है ना असा आप करेंदे ते इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तोरे घर आबाद करे, तोरी रोजी च सारी जिंदगी च बरकत देवे, तोरे बालां दे इत्था इंशाअल्लाह फ्री दाखले होसन, फ्री पढ़ाई होसी। ते जेड़ा भी तुसा आउणा चाहो घर च व्हाट्सएप है या जिंदा मोबाइल है तुसा देख गिना है डॉक्टर मिसबा अहमद, तो जिंदा कोई टच मोबाइल होवे डॉक्टर मिसबा अहमद गूगल करे ते इंशाअल्लाह तुसा दीन दे गानी सुन सो, ए भी रिकॉर्ड थींदा पे इंशाअल्लाह उदो ते पैसू कोई तो को। अच्छा बाजी ये तुसा बैठे नहीं उंदे आले बाजी मैं इन्ना को आखसा जी टीम है ना असा इवें डायरेक्ट आप कुछ नहीं से कर सकते, ठीक है ए जी टीम बैठी है ना तुसा हुना को दो जेड़ा कुछ उन्हां दे वस च है ना इनकार कहनी जान ही हासिल इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह अल्लाह शिफा दे सी इंशाअल्लाह साडी जान ही हाजिर है। कोई शय इन दुनिया दी कब्र च चाक नहीं बननी, हर शय थई रख के बननी, जेड़ा अपने हाथ नाल दे के वैसी उंदे वास्ते अगू कम असी।
انشاءاللہ اللہ شفا دے انشاءاللہ جزاک اللہ. دیکھو ایک آپ بیمار ہیں بال بال میں کو پوچھ دے بیٹھے کیسے تولے حوصلے ہیں تولے صبر ہیں ماشاءاللہ. میں تو تھوڑی دیر رہی ہوں میں تو چلی ویساں دے تساں کیا میں کو تواڈی محبتاں تواڈا جڑے خیمے وچ گئیاں نماز پڑھدے پین بچیاں صاف ستھرے خیمے. اللہ تعالیٰ تو کو مزید سہولت دے. کوئی میری بہن کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتی ہے کوئی سوال ہے کوئی مسئلہ کوئی سوال سارے واسطے ماشاءاللہ بہت کچھ پڑھنے الحمدللہ. تسا نماز تے استغفار پڑھو استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اللہ دے نبی فرمائے جیڑا اپنے اوتے استغفار دی تسبیح کو لازم کر گندے میں اون دے ہر مشکل دی آسانی رزق دی چابی ان کو ایسی چاواں تو رزق لینا جی کو گمان ہی نہیں ہوندا جی میں آدھا نا چھت پاڑ کے جی یہ چھڑا استغفر اللہ پڑھی رکھو تاں ہی ٹھیک ہے. یا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اے بہت پیاری تسبیح ہے. ان دی شان ہے یہ کہ جڑا یہ تسبیح پڑھ دے نا اے لوگ کلمے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اے جڑی تسبیح ہے اے اللہ کو بہت محبوب ہے زبان تے بہت آسان ہے کوئی اوکھا کہ نہیں پڑھنا. بندہ یہ بھولے بھا پڑھے ودا کم دے نال پڑھے ودا لیٹا پہ پڑھے پیا تے نالے جڑی جوہارے میزان وچ تلسی نا اے بندے کو جنت پارس بھاری تھی اسی. سبحان اللہ. میں آدھی ہونیاں نہ ایندو تے جسم لگ دے کو اٹھنا پوندے نہ ایندو تے حرکت کرنی پوندی ہے نہ ایندو تے کوئی جیب خرچ کرنی پوندی ہے نہ جیب خالی تھیندی ہے نہ جسم بس اے زبان نال سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ تو کچھ جزا دے ماشاءاللہ اتنی محبت نال سنے وے دھپیں کٹ ویسن موسم بھی اچھا تھی ویسی انشاءاللہ. تے باقی تساں اپنی تے اپنے بالاں دی تربیت تے میرا بھینی ماواں ہیں جڑیاں نیکی پڑھین نیکی سکھین ماواں ہیں جڑے بالاں کو نہ ہٹکن بے لگام. یہ جڑی ساری اگلی نسل ہے تساں دیکھو کتنی برباد تھی وی ہے. کوئی نہ ماں باپ پیو دی تمیز ہے نہ کیا ادب ہے نہ خدمت ہے نہ اندے رب دا کوئی خوف ہے بالکل ہی جی شیطان دے پرزے ہوئے شیطان دے آلہ کار ہوئے. بس انہاں واسطے دعا کیتی کرو ماں دی دعا چ بہت طاقت ہے. اللہ ہدایت دے وے اللہ انہاں کو فتنے کو بچا کے رکھے تے نالے اللہ تعالی کو گھن مجھے اے موبائل اے ڈرامے اے چیزاں انہاں کو اللہ سب کو توبہ دی توفیق دے. ہی بھی وجہ کل سارے تباہ کاریاں ہیں. کوئی میری بہن کوئی مسئلہ کوئی تکلیف کوئی دکھ درد کوئی دسنا چاہے میں ٹیم کو دسی ونجا تسا ملتان واہے میرے مدرسے ضرور واہے میں تو کو سارے کو دعوت دیتی وینی ٹھیک ہے. کانڈا تھی گیا تسا میرا مدرسہ انشاءاللہ 6 مہینے وچ تیار داخلے کھلے ہو سن تسا تو اپنے گھر سیٹ تھی ونجو اپنا بیٹ ڈاکٹر مصباح اچھا میری بہنی میں تو کو دساں جیڑی اولاد علی ہے نا میرے کو پوچھو میں تو کو کہ میرے 4 پترن ایک دھی ہے میرے کو پوچھو نا میرے کو پوچھو میں رب دی نہ شکری نہیں کریں دی لیکن جیڑی ذمہ داری ہے نا امانت میں تو اوندا حال دسے دی پیاں ای ٹائم جیڑی عورت دی اولاد کہنی او سکھی ہے سچی تو کو دسے نہیں پیا ایمان نال دسے نہیں پیا کیونکہ اولاد ہے امانت اسا تربیت صحیح نہیں کریں پیا فیل ہے قیامت کو کیا جواب دے سوں او دا بس چھوٹ ویسی جنہاں دا جی میرے کو دہائی کہنا اللہ میں کیا جواب دے ساں تے جیڑی کول اولاد ہے نا او بہت ڈرے ہی شے کول کہ بہت وڈا ہوندا تے امتحان تے ذمہ داری ہے. اچھا جنہاں میرے بہنی دی اولاد کہیں نہیں نا میں تو کو دساں ٹھیک ہے علاج کرو دعا کرو دوا کرو لیکن رب تے راضی رہو اے ہاں کو تڑکا نہ لاؤ. ساری ماں ہے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا 9 سال دی عمر وچ شادی تھی 18 سال دی عمر وچ بیوہ تھی گئی ساری زندگی تساں انہاں نے جتنے حدیثاں ہیں علم ہے سارا انہاں نے صحابہ کو پڑھائے تھے صحابہ نے سارے تک پہنچائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا علم ہے کہ علم دے وچ تو کو انہاں دا کدا کوئی دکھ کوئی دعا کوئی تڑپ نظر نہ اسی جو ہے اللہ میری اولاد کہنی میں کو اولاد ہوئے نا ایک دفعہ ہی
سارے مسئلے انہاں سمجھائیں. اصل گال اے ہے کہ این جڑی جھولی ہے نا اے گود اے رب دے حوالے کر دو. رب جڑا تو نصیب رزق پا. بس تساں اپنا جڑی زندگی ہے جڑی تہاڈی کیا دن تہاڈے کول وسائل ہیں تساں او دین دے کماں وچ لاؤ. تہاڈا اے دل دا جڑا اصل میری بہن کو اچھا جڑا رب تے توکل کرے نے اللہ پورا ہی کریں دے. اللہ دیسی ہاں کو نہ لاؤ. سیدہ عائشہ دی مثال دیکھو. تساں دعا بھی منگ دی انشاءاللہ. چلو دعا کر گے اللہ سن سی ضرور سن سی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا اللہ سارے حال تے رحم فرما. میرے اللہ سارے گناہ معاف کر دے. میرے اللہ ساکو نیکی دے رستے دے چلا. میرے اللہ جڑے تیرے بندے تیرے پانی تیری مخلوق ہے اللہ اے بندے ہی تیرے ہیں. میرے اللہ پانی دی تباہ کاریاں جو انہاں دے نقصان تھے میرے اللہ تو غیب وچ انہاں دی مدد فرما. میرے اللہ سارا مال سارا رزق تیرے ہاتھ وچ. میرے اللہ تو مدد کریں دا پوری تھی سکدی ہے. میرے اللہ انسان دی ضروریات پوری نہیں کر سکدا. میرے اللہ تو انہاں کو اپنے خزانے چوں عطا کر دے. یا اللہ جڑی میری بہن اولاد دی تڑپ رکھیں گی اللہ ایک نیک اولاد نصیب کر دے. یا اللہ جنہاں کو اولاد دتی بھی انہاں دی اولاد کو نیک بنا دے. یا اللہ جنہاں دے خاندان دے مسائل ہیں رشتہ دے مسائل ہیں صحت دے مسائل ہیں میرے اللہ انہاں دے ہتھاں کو بھر دے. یا اللہ انہاں کو خالی نہ لوٹا. یا اللہ انہاں جھولیاں کو بھر دے تیرے خزانے چ کوئی کمی کہ نہیں. یا اللہ جڑے تعاون کرن والے اللہ تو انہاں کو بھی جزات صلہ عطا فرما. میرے اللہ انہاں کو مزید ہمت قوت نصیب فرما. یا اللہ ساکو ذکر تے شکر کرن والا بنا. یا اللہ قرآن دے پڑھن والا بنا. قرآن دے عمل کرن والا بنا. یا اللہ سارے کول راضی تھی ون. یا اللہ ساکو راضی کر دے. یا اللہ دنیا بھی بھلی کر دے آخرت بھی بھلی کر. یا اللہ جہنم دے عذاب کو لی بچا دے دنیا دے غم کو لی بچا. یا اللہ جڑی میری بہن بیمار ہے کینسر دی مریض ہے یا اللہ تو صحت دے بڑا لے. اللہ بغیر دوائیاں دے صحت عطا کر دے. یا اللہ جتنے جوہارا زندگی دین سکھ نال سکون نال اللہ نصیب کر دے. یا اللہ موت دا مرحلہ حساب دا مرحلہ یا اللہ تو ہی مددگار بن من. یا اللہ سا تیرے درد دے سوالی ہیں. یا اللہ سا کہیں کل نہیں سے منگ دے تیرے درد دے محتاج ہیں. اللہ تو اپنے سائلوں کو اللہ خالی نہ لوٹا. میرے اللہ انہاں دے دلی مراداں پورا کر دے. انہاں دے سارے ضرورتاں پورا کر دے. یا اللہ تیرے کلمہ پڑھنا لین. یا اللہ انہاں دے دامن انہاں دے گھر آباد کر دے. یا اللہ جڑے نقصان تھے اللہ تو لوٹا دے تو پورے کر دے. یا اللہ بزرگوں کو صحت نصیب کر. یا اللہ انہاں دی عمر وچ برکت پا. یا اللہ انہاں سایہ سلامت رکھ. اللہ نیک جڑے جوان ہیں یا اللہ بال انہاں کو فتنہ کول بچا. انہاں کو علم دے رستے دے چلا. انہاں دے سینے نور نال بھر دے. یا اللہ رزق وچ برکت دے. حلال دا نقبہ نصیب تھیوے. یا رب سارے علم وچ عمل وچ رزق وچ برکت نصیب فرما. میرے اللہ میرے بہنی نے بڑی گرمی دے وچ پریشانی دے وچ ویرانے دے وچ بیٹھ کے تیرا کلام سنے. میرے اللہ تو قبول چکر. میرے اللہ میری زندگی کو اپنی راہ وچ قبول کر دے. میرے اللہ جڑے معاون ہیں یا اللہ انہاں دے جو پریشان ہیں تو دور کر دے. اللہ سارے تے راضی تھی اساں تیرے تے راضی ہیں. تیرے ہر فیصلے تے راضی ہیں. تیرے ہر حکم تے راضی ہیں. یا رب تو سارے تے راضی تھی ون. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين.